बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि इंसान को हमेशा आजिज़ी अपनानी चाहिए, मगरूरियत में कुछ भी नहीं रखा, क्योंकि ज़िंदगी 2-4 दिन की मेहमान है और मेहमान कभी भी हमेशा नहीं रहते। यहाँ पर आप इम्तिहान देने आए हैं, क्योंकि आप यहाँ के मालिक नहीं, आप सिर्फ आर्जी तौर पर यहाँ के निगहबान हैं। इसके बाद आपको वापस जाकर अपने दिए के इम्तिहान का रिजल्ट लेना है, जो कि आपकी दुनियावी ज़िंदगी की रिपोर्ट के हिसाब से होगा। हकीकी पास या फेल्ड का फैसला इसी दिन होगा। ये वाक़या हरीम की ज़िंदगी से मुंसलिक है। आपसे गुजारिश है कि इस वाक़े को पूरा देखिए और सुनिए, ताकि आप लोग मुकम्मल तौर पर इस वाक़े से मुस्तफ़ीद हो सकें और दुनिया की तल्ख़ तरीन हकीकतों से रोशनास हो जाएं। इस वाक़या में इशफाक अहमद साहब फरमाते हैं कि जब कोई नेक बंदा दुनिया से वफ़ात पा जाता है, इंसान तो इंसान, ज़मीन के वो टुकड़े भी रोने लगते हैं जहाँ पर ये बैठकर इबादत किया करता था। आसमान के वो दरवाज़े रोने लगते हैं जहाँ से इसका रिज़्क उतरा करता था। जो बंदा गरूर और मुतकब्बराना होकर आसमान की बुलंदियों को छूने लगता है, तो इस पर अल्लाह ताला अज़ाब दे देता है और इसको इसी दुनिया के अंदर ही तकनी का नाचना देता है। ये वाक़या जर्मनी के एक ऐसे मगरूर ऑफिसर का है, जो कि फ़रौन नामी सरकारी ऑफिसर था। इसको अपने ओहदे और अथॉरिटी का काफ़ी ज़्यादा घमंड था। ये लोगों को कुछ भी नहीं समझता था, सिवाय इसके जो चंद एक दोस्त और आला अफसरान थे। ये अपनी शाहाना ज़िंदगी गुजार रहा था। इसको किसी चीज़ की कमी ना थी। इसके पास गाड़ी, बंगला और वो सब कुछ था जो कि दुनियादार शख्स की अब्दी ख्वाहिशात से भरा हुआ होता है, और ये अपनी मगरूरियत और अमीरी का मान लिए हुए ज़िंदगी गुजार रहा था। घर के करीब एक मस्जिद थी। यहाँ पर लोग मामूल के मुताबिक नमाज अदा करने आया करते थे, और ये टाउन काफ़ी बड़ा था। सुबह सवेरे मौज़न स्पीकर पर अजान दिया करता था, ताकि जिन लोगों तक आवाज़ नहीं जा पाती तो इन तक आवाज़ आसानी से पहुंच जाए और वो नमाज के लिए वक़्त पर आ जाए। वैसे भी अजान एक अल्लाह ताला की तरफ से बुलावा है, ताकि लोग आकर नमाज अदा कर सकें। अब ये ऑफिसर साहब सारी रात अपने दोस्तों में गप्पों में मशगूल रहता और दीगर शबाब व कबाब एंजॉय करता रहता। फिर रात को कहीं जाकर 2-3 बजे सोता। जब सुबह अजान होती तो इसके कानों में आवाज़ आती, तो इन जनाब को अजान की आवाज़ नाखुशगवार गुजरती थी और इनकी अजान की वजह से आँख खुल जाती। एक दिन ये मस्जिद के मुअज्जिन के पास चला आया और आकर इसे कहने लगा कि आप सुबह की अजान स्पीकर के अंदर ना दिया करें, इससे मेरी नींद में खलल पैदा होता है। वैसे भी जिसने नमाज़ पढ़नी है इसको टाइम का तो पता ही है, और वो आकर पढ़ भी लेगा। ख़ासकर तुम फजर की अजान बंद कर दो और बाकी 4 अजानें जैसे मर्ज़ी दे दिया करो। ये ना हो कि मुझे तुम्हारी मस्जिद का मीटर और बिजली दोनों उतरवाने पड़ें और तुम बाकी 4 अजानों से भी जाओ। जैसे ही दूसरा दिन हुआ तो मौज़न ने दोबारा सुबह की अजान स्पीकर के अंदर पुरसोज अंदाज में और ज़ोर के साथ, यानी कि ऊंची आवाज़ के साथ अदा कर दी। तो इस ऑफिसर साहब को गुस्सा आ गया। रात का वक़्त था। ये गुस्से की आलम में मुंह में कुछ बुड़बुड़ाता उठकर अपने घर से सीधा मस्जिद में चला आया। यहाँ पर आकर इसने मौज़न को 2 से 3 थप्पड़ रसीद कर दिए और इंतहाई बदतमीज़ी और गुस्से से कहने लगा कि मैंने तुमसे कहा था कि सुबह की अजान स्पीकर के अंदर ना दिया करो, मेरी नींद ख़राब हो जाती है, लेकिन तुम बाज नहीं आए। अब मैं तुम्हारी इस मस्जिद की बिजली की का मीटर उतरवा दूंगा या इसको खुदा न ख्वास्ता शहीद करवा दूंगा। ये मस्जिद के मौज़न को सारी बातें सुनाकर यहाँ से चला गया। ये अपनी मगरूरियत में ऐसा डूबा हुआ था, इसे कोई चीज़ भी नज़र नहीं आ रही थी। दौलत के नशे में ये अंधा हो चुका था, इसलिए सिर्फ अपना ओहदा और दुनियादारी की चमक दमक नज़र आ रही थी। मौज़न ने 2 से 3 थप्पड़ खाकर खामोशी इख्तियार कर ली, लेकिन इसके दिल पर जो गुजरी वो तो सिर्फ
یہ جانتا ہے یا اللہ جانتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں آئے آنسو جن کی کوئی قیمت نہ تھی، کیونکہ یہ موذن بیچارہ تو اللہ کا پیغام مسلمانوں تک، لوگوں تک پہنچا رہا تھا۔ وہ یہ کون سا کوئی اپنا فروٹ یا کپڑے بیچنے کے لیے آوازیں بلند کر رہا تھا۔ اگلے دن صبح فجر کے وقت کوئی اذان نہ ہوئی۔ یہ بیچارہ بہت زیادہ ڈر بھی گیا تھا، اور اس کو یہ بھی خیال تھا کہ کہیں جو باقی کے 4 اذانیں ہیں وہ نہ بند ہو جائیں، یا خدا نخواستہ اگرچہ مسجد کا میٹر یا بجلی کی تار کاٹ دے گا تو بھی مسجد اور نمازیوں کا نقصان ہوگا، نہ کوئی وضو کر سکے گا۔ آخری اور سب سے بڑا ڈر اس کو یہ تھا کہ خدا نخواستہ یہ افسر بہت بڑا ہے تو کہیں کوئی ایلیگیشن لگا کر اس مسجد کو ہی غیر قانونی نہ قرار دے دے۔ اگلے دن جب فجر کی اذان نہ ہوئی تو یہ بدبخت آدمی سکون سے سوتا رہا، اور دوپہر 10-11 بجے اس کی آنکھ کھولی تو یہ اپنے قدموں پر کھڑا نہ ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ نے اس مغرور شخص کو فالج کے اندر مبتلا کر دیا۔ فالج اتنا پھیلتا گیا کہ اس کی ٹانگیں ختم ہو گئیں، اور تھوڑے ہی عرصے بعد یہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں بچا تھا۔ اس کی بیوی خدمت کرتی رہی۔ یہ بیوی کو بھی کافی باتیں سنانے لگا، تو بیوی بھی تنگ ہار کر اپنے میکے چلی گئی، کیونکہ یہ اپنے عروج کے وقت سرکاری طور پر رشوت بھی لیتا اور بھی بے شمار غیر قانونی کام کروا کر اپنی جیبیں بھرتا تھا۔ جب یہ پیسہ اپنے گھر اپنی اولاد پر خرچ کرتا تھا تو اس حرام کے پیسے سے کہاں وفا ملتی ہے۔ اس نے بھی تنگی دکھانا شروع کر دی۔ شاید اسی وقت کے لیے خدا نے اسے بے اولاد رکھا تھا۔ اب یہ گھر میں اکیلا پڑا ہوا تھا۔ اب اس کا گھر میں کوئی بھی سہارا نہیں تھا۔ یہ نہ صرف نوکری سے بھی فارغ کر دیا گیا، اس کا تمام عہدہ زائل ہو گیا۔ یہ بے یار و مددگار اسی سوچ و بچار میں تھا کہ کس سے مدد لی جائے۔ ایسے تو میں بہت جلد مر جاؤں گا۔ پھر اسے اپنا بھائی یاد آ گیا کہ ہو نہ ہو میرا بھائی تو میری لازمی مدد کرے گا۔ اس نے بھائی کو کال کی اور اسے کہا کہ مجھ پر مصیبت آن پڑی ہے۔ میری بیوی مجھ کو اس بیماری کے اندر چھوڑ کر میکے چلی گئی ہے۔ میں یہاں پر بیماری کے اندر اپنے گھر میں پڑا ہوا ہوں، کوئی بھی میری مدد کرنے والا نہیں۔ مہربانی کر کے میری مدد کرو۔ آخر خون کا رشتہ تھا۔ اس کے بھائی کو رحم آ گیا اور وہ سیدھا اس کے پاس چلا آیا۔ جب اس کے بھائی نے آ کر دیکھا کہ تو یہ یہاں پر گھر میں اکیلا پڑا ہوا تھا، تو اپنے بھائی سے کہنے لگا کہ یہاں پر آپ کی خدمت کرنے والا کوئی نہیں، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں۔ پھر یہ اسے اپنے گھر لے آیا۔ یہاں پر اس کے بھائی کے بچوں نے اس کی کافی زیادہ دیکھ بھال کی اور اس کی خدمت کرتے رہے۔ پھر یہ ان کو بھی اپنے چڑچڑے پن کی وجہ سے گالیاں سنانے لگا۔ پھر اس کے بھائی کے بچے بھی تھک ہار کر اپنے باپ سے کہنے لگے کہ چاچو ہمیں گالیاں دیتے ہیں جبکہ ہم ان کی کافی خدمت کر رہے ہیں، چاچو پھر بھی ہمیں چلی گٹی سناتے ہیں۔ یہ جتنا بھی فالج کے اندر مبتلا تھا پھر بھی بیماری کے اندر مغروریت میں تھا، اور اس کی گالیاں دینا ختم ہی نہیں ہو رہی تھیں۔ اب اس کے بھائی کے بچے بھی اس سے کافی زیادہ پریشان ہو گئے۔ تو پھر ایک دن بیوی کے کہنے پر اس کے بھائی نے اس کو گھر سے باہر نکال کر سڑک کے کنارے بٹھا دیا۔ اب یہ سڑک کے اوپر بے یار و مددگار پڑا ہوا تھا۔ سورج طلوع ہو گیا، گرمی لگنے لگی اور ساتھ ہی اس کو بھوک بھی لگ رہی تھی۔ رات بھی اس نے روٹی نہیں کھائی تھی، اور یہ اسی سوچ و بچار میں تھا کہ کوئی بندہ یہاں سے گزرے گا جو مجھے روٹی کھلا دے گا، پر لوگ آ جا رہے تھے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے۔ اپنے عروج پر ہمیشہ انسانیت کی خدمت کریں تاکہ زوال کے وقت یہ انسان آپ کے کام آ سکیں، کیونکہ انسانیت ایسا واحد رشتہ ہے جو خون سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے۔
खैर इस पर किसी ने भी तवज्जो नहीं दी। फिर वो आने जाने वालों से रोटी मांगने लगा, लेकिन किसी ने इसकी ना तो मदद की और ना ही किसी को इस पर रहम आया। आखिर रेंगते हुए ये कूड़े के ढेर पर जा पहुंचा, जहां इसको कुछ रोटी के टुकड़े और शापर के अंदर बदबूदार चावल नजर आए। इसने बहुत ज़्यादा तको-दो करके इस रोटी और चावलों के शापर को उठा लिया। आधे से ज़्यादा खाना इसने ज़मीन पर ही नीचे गिरा दिया, क्योंकि ये सही तरह से खा ही नहीं सकता था। और जब इसे प्यास लगी और ये प्यास बर्दाश्त ना कर सका, तो इस कूड़े के साथ बहते गंदे नाले से पानी पिया और इसी कूड़े पर सो गया। नींद क्या आनी थी, गुजरती गाड़ियों का शोर इतना ज़्यादा था कि हॉर्नों की वजह से इसके कान पक गए। इसे अपना वो वाला वक़्त तो याद आता होगा कि जब से ये सिर्फ़ एक खूबसूरत अज़ान की आवाज़ की वजह से परेशान हो जाता था। खैर अगले ही दिन ज़ोहर के वक़्त जब इसके कानों में अज़ान की आवाज़ पड़ी, तो फिर ये लोगों से रहम की अपील और खुदा के नाम पर रोटी मांगने लगा। ऊंची ऊंची आवाज़ में कहने लगा कि इस अज़ान के सदक़े कोई तो मुझे रोटी खिला दे। यहाँ से गुज़रने वाले किसी बंदे को भी इस पर रहम ना आया। फिर एक गुज़रने वाले मुसाफिर की नज़र इस पर पड़ी, तो सोचने लगा कि ये बेचारा भूखा बंदा पता नहीं कब से बैठा हुआ है, और वो इसके लिए रोटी साफ पानी लेकर आ गया और आकर रोटी इसके सामने रख दी। इसने रोटी देने वाले बंदे को जब देखा, तो इसके रोंगटे खड़े हो गए और अपने सर पर मट्टी डालने लगा, हत्ता कि अपने सर को ज़मीन पर मारने लगा। ये इस कदर ऊंची आवाज़ में रोता रहा, चीखता चिल्लाता रहा। ये शख्स जो इसके लिए खाना लेकर आया, वो बड़ा हैरान व परेशान हुआ कि मैंने तो इसे कुछ भी नहीं कहा, बल्कि इसके लिए खाना लेकर आया हूँ, साफ़ पानी लेकर आया हूँ, तो ये क्यों इस तरह चीखो पुकार के साथ रो रहा है। ये शख्स जो खाना लेकर आया था, ये वही मस्जिद का मौज़िन था, और जो शख्स इसके सामने कूड़े के ढेर पर पड़ा हुआ था, ये वही हाई लेवल ऑफिसर था। इस हाई लेवल ऑफिसर ने इस मज़दूर को पहचान लिया, जबकि मगरूर इस हाई लेवल ऑफिसर को इसलिए नहीं पहचान सका क्योंकि इसकी शक्ल बदली हुई थी। बाल बिखरे हुए और बड़े थे, और दाढ़ी भी बहुत ज़्यादा लंबी हो गई थी। हुलिया सारे का सारा इंतहा दर्जे का गंदा और इसमें से बदबू के धुएं उठ रहे थे। चेहरा ना होने के बराबर दिखाई दे रहा था। जब इसकी मौज़न ने इससे पूछा कि तुम दाढ़ी मार कर क्यों रो रहे हो, मैंने तो तुझे कुछ भी नहीं कहा, तो इसने पिछला सारा वाक़या सुनाया कि मैं वही ऑफिसर हूँ जिसने अज़ान पर पाबंदी लगाने की कोशिश की, और तुमने एक दिन फजर की अज़ान भी नहीं दी थी। मैं वही बदनसीब बदबख्त हूँ। तो मौज़न इसे इस हाल में देखकर सब कुछ समझ गया और इससे मुखातिब होकर कहने लगा कि खुदा की कसम, इस दिन भी फजर की अज़ान हुई थी और आज तक वो मस्जिद भी कायम है, अज़ानें भी हो रही हैं, और हर अज़ान स्पीकर पर ही हो रही है। सब कुछ वैसे का वैसा ही है। अगर कुछ बदला है तो वो तुम हो। तुम्हें खुदा ने वहाँ से उठाकर इस कूड़े के ढेर पर ला खड़ा किया। ये मौज़न बेसाख्ता कहने लगा कि अल्लाह की शान बड़ी ही ऊंची है। बेशक वो अपने बंदों, अपने घर की हिफाजत करना जानता है। या तो ये सब भूल चुका था, लेकिन वो खुदा नहीं बोला, जो वो सब कुछ याद रखने वाला है और हर चीज़ को बेहतर समझता है कि किस चीज़ की जगह कहाँ पर है और किसको किस जगह पर कहाँ रखना है। इस कूड़े पर पड़े हाई लेवल ऑफिसर ने इस मौज़न से कहा कि मुझे रोटी खिला दो, तो ये मौज़न इसे लेकर मज़दूरों के अस्पताल गया। इसको वहाँ पर एडमिट कराया, इसका हुलिया बदला, इसके लिए नए कपड़े लेकर गया और इसको अपने हाथों से खाना खिलाया। ये सब कुछ देखकर ये हाई लेवल ऑफिसर इस मौज़न से कहने लगा कि मैंने तो तुम्हारे साथ इतना बुरा सलूक किया, तुझे थप्पड़ मारे, और तू मेरा इतना ख्याल कर रहा है, मुझे खाना खिला रहा है। तो मौज़न ने आगे से कहा, तूने जो किया
تو اس کی سزا بھی بھگت ہی رہا ہے۔ میں صرف اس خدا کو راضی کرنے کے لیے، صرف انسانیت کے ناطے اور اپنے خدا سے اجر کی توقع کی امید سے یہ سب کچھ کر رہا ہوں۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ اتنا ہائی لیول آفیسر اپنی مغروریت اور غرور کی بنا پر خود کو تباہ و برباد کر چکا تھا۔ حالت اس کی یہاں تک آ چکی تھی کہ یہ اب لوگوں سے بھیک مانگ کر کھا رہا تھا۔ اس کی ساری مغروریت خاک میں مل چکی تھی۔ اس کے تمام رشتہ دار، بیوی، دوست، احباب، عہدہ سب اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں صرف عارضی ہیں۔ یہ تب تک اس انسان کے ساتھ وفا کرتی ہیں جب تک انسان ان چیزوں کے ساتھ وفا کرتا ہے، اپنے عہدے کا غلط اور ناجائز فائدہ نہیں اٹھاتا، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آتا ہے اور ہمیشہ رزق حلال کرنے والا خود اور اپنے بیوی بچوں کو کھلاتا ہے، تب تک یہ پیار رواں دواں رہتا ہے۔ لیکن جب کوئی بھی انسان ذرا سی بھی ڈنڈی مارنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی رسی کو لمبا تو کر سکتا ہے لیکن تاحیات مکمل چھوٹ نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ جب ناراض ہوتا ہے تو تکنی کا ناچ نچا دیتا ہے۔ یہ کار بنگلے یہیں پہ رہ جائیں گے، کوئی بھی چیز آپ کے ساتھ نہیں جانے والی۔ آپ کو اپنی طبیعت کے اندر عاجزی اور انکساری اپنانی چاہیے، نہ کہ مغروریت۔ مغروریت تو انسان کو انسان کے ساتھ رویے کی وجہ سے مروا دیتی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے مغروریت کی وجہ سے ٹکر لینا کس کے بس میں ہے؟ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں کہ اگر پورے عالم میں کوئی بھی شخص، خدا نخواستہ میں اور تم، اگر مغروریت کو اپناؤ گے تو ٹھوکر کھا کر زمین کے اوپر گرو گے اور سانس دینے والا کوئی نہیں ہوگا، پوری طرح سے ہی مسمار ہو کر رہ جاؤ گے۔ مغروریت صرف ایک ذات کو ہی جچتی ہے اور وہ واحد ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ جو چیز ہے ہی اللہ تعالیٰ کی، تو انسان اس پنگے میں کیوں پڑتا ہے؟ وہ جس کام کے لیے دنیا میں آیا ہے اس کی ہی تیاری کرے، اس امتحان میں اچھے نمبروں کے ساتھ پاس ہونے کی کوشش کرے۔ جو شخص صرف اس امتحان میں پاس ہونے کی خود سے کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ اسے اس دنیا میں بھی پاس کرے گا اور آخرت کی ابدی زندگی میں بھی پاس کرے گا۔ لیکن یہاں پر ہمارے ہاں چند ایسے لوگ بھی ہیں جو آخرت کو بھول کر دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ چکے ہیں۔ یقیناً یہ بدقسمت اور بدبخت لوگ ہیں اور اپنی جانوں اور اپنے آپ پر خود سے ہی ظلم کر رہے ہیں، جن کا عنقریب ان کو پتہ لگ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اشفاق احمد صاحب کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اور آپ سب سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس میں ایک دفعہ درود پاک ضرور لکھیے گا۔ شکریہ۔